शहर में तेज हवाओं का राज। मॉल रोड, हॉल रोड, डेविस रोड, लक्ष्मी चौक, पीको रोड और ठोकर न्याज बेग समेत शहर भर में तेज आंधी। महकमा मौसमियात की 2 रोज तक बारिश और जालाबारी की पेशगोई। तूफानी आंधी के बायस शहर अंधेरे में डूब गया। लेस्को के 500 से ज्यादा फीडर स्ट्रिप कर गए। जायदुल मियाद अद्वियात की तारीख बदल कर बेचने का इंकशाफ। ड्रग इंस्पेक्शन का कोट लखपत पर अद्वियात के गोदाम पर छापा। जायदुल मियाद अद्वियात की बड़ी खेप पकड़ ली, गोदाम सील कर दिया गया। मुलाजिम तौकीर गिरफ्तार। असल कीमत को भी तब्दील करके आवाम की जेबों पर हाथ साफ किया जा रहा था। नया पाकिस्तान हाउसिंग मंसूबा। लाहौर समेत दीगर शहरों में 1.5 लाख घरों की तामीर रवां साल के आखिर में शुरू हो जाएगी। वजीर हाउसिंग ने टाउन प्लानिंग एजेंसी बोर्ड के इजलास में मंजूरी दे दी। सूबाई वजीर की फाटा हुकाम को दीगर शहरों में अराजी के हुसूल के लिए कार्रवाइयां तरजीही बुनियादों पर शुरू करने की भी हिदायत। साबिका हुकूमत के बल्दियाती निजाम की बसात रवां हफ्ते लपेटे जाने का इम्कान। हुक्मरान जमात की बल्दियाती एक्ट 2019 को बिल आखिर पास कराने की तैयारियां मुकम्मल। पुराना निजाम तहलील होने से 3500 नुमाइंदे बेइख्तियार हो जाएंगे। सूबे भर के मेयर और चेयरमैन बल्दियाती निजाम बचाने सड़कों पर निकल आए। पंजाब असम्बली के बाहर मुजाहिरा। बल्दियाती एक्ट 2019 काला कानून करार। बिफरे बल्दियाती नुमाइंदों ने मोटरसाइकिलें भी नजर आतिश कर दी। 4 घंटों बाद एहतजाज को मौखर कर दिया गया। बल्दियाती इदारों की जो लीडरशिप है, जो लोकल लेवल की लीडरशिप है, वो कोई नहीं चाहता कि हमारी मुद्दत पूरे किए बगैर इन बल्दियाती इदारों को तोड़ा जाए। बलोचिस्तान ने अपनी टेन्योर मुकम्मल की, केपी वाले अगस्त में अपनी खत्म कर रहे हैं, तो हर पंजाब के साथ ही इम्तियाजी सलूक क्यों हो रहा है? तमाम जमातें, बल्दियाती नुमाइंदे सब इस पे मुत्तफिक हैं कि इसकी आइनी मुद्दत पूरी होनी चाहिए और न सिर्फ आइनी मुद्दत पूरी होनी चाहिए बल्कि इसको बाख्तियार बनाना चाहिए। कोई बदमज़गी नहीं चाहते, सिर्फ ये चाहते हैं कि हमारा टेन्योर पूरा करने दिया जाए। नया बल्दियाती एक्ट 2019 के खिलाफ एहतजाज। लॉर्ड मेयर लाहौर कल रिटायर्ड मुबश्शिर जावेद गर्मी के बायस निढाल एहतजाज छोड़कर चले गए। CMH में तिबी इमदाद दी गई। सरकारी अस्पतालों की निजकारी नहीं होने देंगे। यंग डॉक्टर्स की एहतजाजी रैली और धरना। सर्विसेज अस्पताल के बाहर ट्रैफिक जैम। एहतजाज में पैरामेडिक्स की भी बड़ी तादाद शरीक। हुकूमत को कानून की मंजूरी से बाज रहने का मशवरा। उधर एपका मुलाजमीन भी सड़कों पर। सिविल सेक्रेटेरिएट का घेराव। मुतालिबात तस्लीम न होने पर आज पंजाब असम्बली के बाहर धरना देने का ऐलान। हुकूमत फार्मास्यूटिकल कंपनियों के आगे बेबस हो गई। अद्वियात की कीमतों में 2 से 3 गुना इजाफा ताहाल बरकरार। गैर कानूनी कीमतें कम कराने में सूबाई महकमा सेहत नाकाम। अद्वियात की नई कीमतों पर फरोख्त से शहरी परेशान। महकमा स्कूल एजुकेशन के नाकिस इंतजामात। मुफ्त किताबों की तकसीम का अमल मुतासिर। सरकारी स्कूलों के हजारों तलबा ताहाल निसाबी कोर्स से महरूम। स्कूलों में तालीमी सरगर्मियां मुतासिर। अवाम दोस्त पुलिस कल्चर का ख्वाब अधूरा। थानों में बने नए फ्रंट डेस्क पुरानी रविश पर। चेक एंड बैलेंस न होने से ज़ेरे इल्तवा दरख्वास्तों का बोझ बढ़ गया। ड्यूटी एहलकारों की गैर मामूली गैर हाजिरियां नाकिस आउटपुट का सबब करार। हुकूमत का सेल्स टैक्स की शरह कम करने पर गौर। सर्विसेज पर टैक्स की शरह 16 से 15% करने की तजवीज़ काबीना को इरसाल। काबीना की मंजूरी के बाद सर्विसेज पर आए सेल्स टैक्स की शरह कम होगी। लाहौर को पेरिस बनाते बनाते लाहौर भी ना रहने दिया। शंघाई रोड पर नाले और बारिश का पानी सड़कों पर। ट्रैफिक और पैदल गुजरने वाले अज़ाब में मुब्तला। नाले की अरसा दराज से सफाई ना हो सकी। इंतजामिया लंबी तान कर सो गई। जाली अशियाए खुर्दनी के खिलाफ फूड अथॉरिटी मुतहरिक। जाली मशरूबात की फैक्ट्री सील। 5000 से ज्यादा तैयार बोतलें और 15,000 लीटर खाम माल कब्जे में ले लिया। रमजान से कबल सॉसेस, केचप, जैम, जेली, चटनियों और सिरकों के ब्रांड्स की चेकिंग का फैसला। पोलियो के कतरों में वायरस का शक। भंबे झुगिया आमिर रोड पर वैक्सीन पिलाने वाली टीम पर छुरियों से हमला। टीम मेंबर लुकमान इदरीस शदीद जख्मी। व्यू अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। अहले इलाका ने जुनूबी मुल्जिम अब्दुल्ला को काबू कर लिया। पुलिस के हवाले।
لاہور میں بھی جعلی اکاؤنٹ سے منی لانڈرنگ کا انکشاف، FIA کی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کی کارروائی، 19 کمپنیوں نے 3 سال کے دوران $110 ملین کی منی لانڈرنگ کی، جعلی بینک اکاؤنٹس کھولنے والے افسران کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ ملزم کو پیش ہو کر معافی کی درخواست مانگنی چاہیے یا بیرون ملک بیٹھ کر؟ احتساب عدالت کا شہباز شریف کی حاضری معافی درخواست پر فیصلہ محفوظ، آشیانہ کیس کی سماعت پر واٹر انجینئرنگ اسپیشلسٹ LDA کا بیان ریکارڈ، حمزہ شہباز شریف کہتے ہیں ہمارا دامن صاف ہے، انشاءاللہ سرخرو ہوں گے۔ آمدن سے زائد اثاثہ جات اور مبینہ منی لانڈرنگ، شریف فیملی کے لیے منی لانڈرنگ کے الزام میں 5واں ملزم بھی گرفتار، زیر حراست ملزم شاہد رفیق کے بیان پر ملزم آفتاب کی گرفتاری عمل میں لائی گئی۔ ادھر منی لانڈرنگ کے الزام میں ہی گرفتار مشتاق چینی کے ریمانڈ میں 7 مئی تک توسیع کر دی گئی۔ ہائی کورٹ میں عبدالعلیم خان کی درخواست ضمانت پر سماعت، آئندہ سماعت پر آمدن سے زائد اثاثوں کے شواہد پیش کرنے کا حکم، سماعت 6 مئی تک ملتوی۔ ادھر نیب کے بلاوے پر منظور بٹو غیر حاضر، نیب حکام 400 غیر قانونی بھرتیوں پر پوچھ گچھ کے لیے سابق وزیر اعلیٰ کا انتظار کرتے رہے، سینئر سیاستدان نے طلبی کے نوٹس کی ہی تردید کر دی۔ لاہور چڑیا گھر میں حتمی سوزی کا ویران پنجرہ آباد ہونے کی امید، ہائی کورٹ کا وفاقی حکومت کو آج تک ہاتھی کی درآمد کے لیے NOC جاری کرنے کا حکم۔ پنجاب اسمبلی کا آج بھی گرما گرم اجلاس، حکومتی اور اپوزیشن اراکین میں نوک جھونک، عظمی بخاری نے ڈاکٹر یاسمین راشد کو صحت کا اسد عمر قرار دے دیا، جعلی ادویات کے خلاف ایکشن کی رپورٹ پیش، رپورٹ جھوٹ کا پلندہ، لیگی اراکین نے مسترد کر دی۔ وزیر صحت کا کہنا تھا پنجاب میں 29 جعلی ادویات کے خلاف مقدمات زیر سماعت ہیں۔ نئے پاکستان کے دروازے بیرونی سرمایہ کاروں کے لیے کھلے ہیں، باہر سے سرمایہ لانے والوں کو ہر ممکن سہولت ملے گی۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی ابوظہبی کے بزنس گروپ CEO سے ملاقات، بولے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے فروغ کے لیے جامع پالیسی تشکیل دے دی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی داتا دربار حاضری، صوبائی وزیر اوقاف پیر سید سعید الحسن نے وزیر اعلیٰ کا استقبال کیا، وزیر اعلیٰ پنجاب نے مزار پر پھول چڑھائے اور فاتح خوانی کی۔ گورنر پنجاب چودھری سرور کی بھاٹی گیٹ آمد، گھر گرنے سے جاں بحق ہونے والوں کی اہل خانہ سے تعزیت، متاثرہ فیملی کو سرور فاؤنڈیشن کی جانب سے 5 لاکھ کا چیک دیا، کہتے ہیں وال سٹی کے قوانین میں تبدیلی ہونی چاہیے۔ اسپیکر پرویز الہی سے بارسلونا میں تعینات پاکستانی کونسلر جنرل علی عمران کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور اور پاکستانی تارکین وطن کے مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ قائمہ کمیٹیوں اور PAC-1 کی تشکیل کا معاملہ، لیگی اراکین قائمہ کمیٹیوں کے استعفے اپوزیشن چیمبر میں جمع، 16 کمیٹیوں کے 80 لیگی اراکین کے استعفوں پر دستخط، استعفوں کے بعد لیگی اراکین سٹینڈنگ کمیٹیوں کے اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے۔ IG پنجاب کیپٹن ریٹائرڈ عارف نواز خان کا سیف سٹی ہیڈ آفس قربان لائنز کا دورہ، اعلیٰ سطحی اجلاس کی صدارت کی، افسران کو اسٹریٹ کرمنلز کی گرفتاری کے لیے مؤثر اقدامات کرنے کی ہدایت۔ پانی زندگی اور لاہور میں زندگی کو خطرہ، صاف پانی کے لیے ضلع انتظامیہ بھی متحرک، ری سائیکلنگ پلانٹس کی تنصیب اسسٹنٹ کمشنرز کی ذمہ داری، صنعتی علاقوں میں واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹس نصب کرنے کی ہدایت، DC کی زیر صدارت اجلاس میں پانی کے تحفظ کے لیے آگاہی مہم چلانے کا فیصلہ کیا گیا۔ US کونسلیٹ اور پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام تقریب، انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس کے حوالے سے شرکاء کو آگاہی دی گئی۔ تقریب میں US کونسلیٹ کی ڈپٹی پبلک افیئرز آفیسر الزبیتھ لی، پولیٹیکل اکنامک چیف اینڈ میسن سمیت طلباء اور کھلاڑیوں کی شرکت۔ لاہور
लाहौर प्रेस क्लब के ज़ेरे एहतमाम दूसरी सालाना आलमी महफिल हुस्न के रात मिस्री कुरान ने लहने दाऊदी में सहीफा इनकलाब की तलावत से हाज़रीन को महसूर कर दिया। सूबाई वज़ीर औक़ाफ़ और मजहबी अमूर पीर सैयद सईदुल हसन शाह समेत दीगर उलमाए कराम की शिरकत। शौकत खानम मेमोरियल कैंसर अस्पताल की जानिब से ज़कात मुहिम का आगाज। इफ्तिताही तकरीब में चीफ मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर आसिम समेत दीगर की शिरकत। डॉक्टर आसिम कहते हैं इस साल कैंसर के मरीजों के मुफ्त इलाज के लिए 85 अरब रुपए दरकार हैं। अस्पताल में 80% मरीजों का इलाज बिला मुआवजा किया जाता है। LDA रेफरेंडम के नताइज का ऐलान कर दिया गया। LDA एम्प्लॉयज यूनियन 675 वोट लेकर कामयाब करार। एम्प्लॉयज यूनियन के यूनुस मसीह सदर, रशीद बेग जनरल सेक्रेटरी मुंतखब। मारूफ ताजिर नदीम हाशमी और ख्वाजा नदीम बाई की जानिब से सीनियर कॉलम निगार आसिफ इरफान और एहसन ज़िया के एजाज में तकरीब का एहतमाम। समाजी शख्सियत शाहिद कादिर, सैयद शुजा शाह, फारूक भट्टी, राना अब्दुल मनान और राना आसिफ समेत दीगर ने शिरकत की। हायर की जानिब से लाहौर में पाकिस्तान के पहले स्मार्ट होम एक्सपेंशन स्टोर का इफ्तिताह। इंटरनेट के जरिए आपस में मुंसलिक हो जाने वाली हायर की जदीद मसनूआत की वसी रेंज। इफ्तिताही तकरीब में क्रिकेटर कामरान अकमल ने हायर की काविश को सराहा। मारूफ मुसव्विरा मुनीबा मजारी के बनाए हुए फनपारों की नुमाइश। फन मुसव्वरी से दिलचस्पी रखने वाले अफराद ने कसीर तादाद में शिरकत की। और बीकन हाउस नेशनल यूनिवर्सिटी में 5 रोजा नॉन थिंक फेस्टिव और तलबा के फाइनल प्रोजेक्ट की नुमाइश। नामवर पॉप सिंगर अली अजमत ने तलबा की काविशों को सराहा।